बहादुर चुड़ैल को ललकारता है और कहता है कि मैं तुम्हारा मुकाबला करूंगा और मैं तुझे ख़त्म कर दूंगा। अस्सलाम वालेकुम। ये एक ऐसे लड़के की कहानी है जो दीन और दुनिया दोनों का इल्म हासिल कर रहा है। बहादुर कुरान का हाफिज़ है और 5 वक्त का नमाजी भी। बहादुर एक दिन अपने खेतों की तरफ खेलने के लिए गया। वो वहाँ एक दरख्त के नीचे अपने दोस्तों का इंतज़ार करने लगा कि अचानक इसकी नज़र एक रोशननुमा चीज़ पर पड़ी। उसने उसे वहाँ से उठा लिया और गौर से देखने लगा। वो एक घड़ी जैसी थी, इस पर अल्लाह लिखा था और बहादुर ने कहा, ओह ये कितनी रोशन है और ख़ूबसूरत भी, मगर ये किसकी होगी? अचानक से एक बुजुर्ग ज़ाहिर होते हैं और कहते हैं, बेटा तुम इसको पहन लो, ये तुम्हारी है। बहादुर, मगर बाबा आप कौन हैं? बाबा जी ने जवाब दिया, मैं तुम्हारी नेकी हूँ बेटा, और ये तेरा इनाम है, ये तुम्हारी हिफाजत करेगी, तुम इसे पहन लो। बहादुर परेशान होकर पूछता है, मगर मैंने क्या नेकी की है? बाबा जी ने जवाब दिया, बेटा तुम दुरूद पढ़ते हो, माँ बाप और दूसरों की मदद करते हो, जो भी ये करेगा उससे इनाम मिलेगा। बहादुर अली, शुक्रिया बाबा, मैं हमेशा अच्छा करूँगा और बहादुर बनकर दूसरों की मदद करूँगा। बहादुर घर आ जाता है, अपनी जूती उतारकर कमरे में बेड पर लेट जाता है और सोचने लगता है कि अचानक इसकी बहन आ जाती है। भाई क्या बात है, आज आप घर जल्दी आ गए, अपने दोस्तों से खेले भी नहीं? नहीं, हाँ खेला हूँ, लेकिन बस ऐसे ही। अच्छा, तो ये आपके हाथ में क्या है? ये घड़ी बहुत खूबसूरत है। बहादुर खामोशी से इसकी तरफ देखने लगता है कि अभी आप जाओ, मुझे सोना है, नींद आ रही है। परी पूछती है कि आपने असर की नमाज़ पढ़ ली? बहादुर ने सर हिलाकर कहा, हाँ मैं मस्जिद में पढ़ आया हूँ। जैसे ही बहादुर के बिस्तर पर लेटता है तो वो उसकी आँख लग जाती है, और जब आँख लगती है तो वो ख्वाब में किसी और ही दुनिया में होता है जहाँ बहुत से लोग रो रहे होते हैं। बहादुर ये मंजर देखकर हैरान रह जाता है, इनके करीब जाता है और पूछता है कि क्या हुआ, क्यों रो रहे हो? एक बच्ची इसके करीब आती है और कहती है, मेरा नाम दीपिका है, यह हमारा कबीला है, यहाँ करीब ही एक जंगल है, वहाँ बहुत खौफनाक चिड़िया रहती है जो कि इंसानों का खून पीती है। वह हर माह बाद आती है और ख़ूबसूरत लड़की को छीन कर ले जाती है। इसने बहुत सी लड़कियां मार दी हैं और घरों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। कल इसने दोबारा आना है। इसने कहा है कि एक लड़की को तैयार करके यहाँ टीले पर छोड़ दे, वरना बहुत नुकसान होगा। दीपिका रोने लगी और वो इतना रोई कि फुट फुट कर रोने लगी। आज मेरी बारी है, इसलिए मुझे तैयार किया गया है। हाँ, तो आप कौन हैं? आप मुझसे ऐसा क्यों पूछ रहे हो? आप कहाँ से आए हो? बहादुर ने उसे जवाब दिया, आराम से, मेरा नाम बहादुर अली है, मैं मुसलमान हूँ, तुम फिक्र ना करो, मैं इस चुड़ैल का मुकाबला करूँगा, क्योंकि मेरे पास अल्लाह का कलाम यानी कुरान की बहुत सी आयत मुझे याद हैं जो इन खबीस जन्नात का मुकाबला के लिए काफ़ी हैं। बहादुर से दीपिका ने सब लोगों को मिलाया, यानी अपने माँ बाप को भी मिलाया। बहादुर तुमने उन लोगों से कहा, तुम लोग फिक्र नहीं करो, मैं अल्लाह के हुक्म से इस डायन को तुमसे दूर कर दूंगा, बस तुम लोगों को कुछ तीरों का इंतज़ाम करना होगा। बहादुर के कहने पर बस्ती वालों ने बहुत सारे तीर तैयार कर लिए। जैसे ही दूसरा दिन हुआ, बहादुर ने दीपिका से कहा, तुम तैयार होकर टीले पर चलो और मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा। बस्ती के लोग पीछे से छुपकर तीरों से वार करेंगे। दीपिका ने सर हिला दिया। बहादुर ने टीले पर बैठकर अल्लाह का जिक्र स्टार्ट कर दिया। नमाज पढ़ने के बाद दुआ की, ऐ रब तू सब कुछ जानने वाला है, मेहरबान है, इन लोगों की मदद फरमा और इन्हें दीन की समझ अता फरमा और इस डायन को नस्तो नबूद कर दे, आमीन। मंसूबे के मुताबिक सब टीले पर जमा हो गए। कानी चुड़ैल आ गई। जब वो आई तो बहुत तेज़ आंधी चली। फिर जब सहर हुई तो एकदम तूफान थम गया। बहादुर अली पहले थोड़ा सहम गया,
پھر اس نے یاد کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کہ جب وہ اللہ سے ملے تھے تو وہ خوف زدہ ہو گئے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا انہیں کہ اے موسیٰ اپنے بازو کو اپنے بغل کے ساتھ لگا لو تاکہ تم خوف محسوس نہ ہو۔ بہادر نے ایسا ہی کیا اور آیت الکرسی منہ میں پڑھنے لگا۔ اچانک ڈائن کے پاؤں لڑکھڑانے لگے۔ اس نے چیخ کے کہا، تم لوگوں نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میں تم سب کو مار دوں گی اور برباد کر دوں گی۔ اچانک بہادر سامنے آیا اور کہا، میں ایک مسلمان ہوں اور ایک اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہوں۔ تم جانتے ہی ہو کہ مسلمان جب ایمان اور یقین کے ساتھ کافروں سے مقابلہ کریں تو وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ کانی چڑیل، ہا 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 ہا، تم مجھے مارو گے، دیکھتے ہیں کون مارتا ہے۔ بہادر نے ذکر کرتے ہوئے جیسے تلوار اٹھائی، اچانک نیک بابا جی اس کے سامنے آ گئے اور کہا، بیٹا یہ اللہ کے نام کی گھڑی تمہیں غائب کرنے میں مدد کرے گی، اور ایک اور بات، اس ڈائن کی دوسری آنکھ میں وار کرنا، اس میں اس کی جان ہے۔ بہادر علی، شکریہ بابا جی، میں ایسا ہی کروں گا۔ بہادر نے تلوار لی اور اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ اچانک تیروں کی بارش شروع ہو گئی، کیونکہ بہادر نے اشارہ دیا تھا۔ چڑیل کافی زیادہ زخمی ہو گئی مگر غائب ہو گئی۔ غائب ہوتے ہی کہنے لگی، کل آؤں گی اور تم لوگوں کو دیکھ لوں گی۔ سب بستی والے گھر آ گئے۔ سب لوگ بہت ڈرے ہوئے تھے کہ اب تو وہ زخمی ہو گئی ہے، اور زخمی چڑیل اور زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ بہادر بھی بہت پریشان ہوا، مگر بہادر نے ان لوگوں کو تسلی دینے لگا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بہادر سونے لگا کہ اچانک کھٹ کھٹ کی آواز آئی، آندھی بھی آئی اور سب گاؤں والے ڈر گئے۔ بہادر نے تلوار پکڑی اور اپنی گھڑی کا بٹن دبایا اور غائب ہو گیا۔ چڑیل لوگوں کو مار رہی تھی اور گھروں کو نقصان پہنچا رہی تھی۔ اچانک رک گئی اور گر گئی، پھر بولی، میرے سامنے آؤ، مقابلہ کرو۔ پھر بہادر اس کے سامنے آ گیا اور ذکر کرنے لگا۔ جیسے ہی بہادر اس کے پاس آتا ہے اور وہ قد میں چھوٹی ہوتی جاتی ہے، کیونکہ وہ اللہ کا کلام پڑھ رہا تھا۔ پھر چڑیل نے بہادر پر وار کیا۔ اچانک بہادر نیچے ہو گیا۔ پھر بہادر نے اللہ اکبر پڑھا اور زوردار وار اس کی آنکھ میں کیا، جیسے کہ بابا جی نے اسے بتایا تھا۔ جیسے ہی بہادر نے اس کی آنکھ پہ وار کیا تو اس کو آگ لگ گئی۔ یہ سب بستی والے دیکھ رہے تھے۔ پھر سب اکٹھے ہو گئے جو کل رات کو بہادر کے خلاف بات کر رہے تھے۔ انہوں نے بہادر سے معافی مانگی۔ بہادر بیٹا، معاف کر دو، ہم نے تمہیں غلط سمجھا۔ تمہارا مذہب تو بڑا پیارا ہے جو انسان کو دوسروں کی مدد کرنے پر اجر دیتا ہے۔ بہادر نے سب لوگوں کا شکریہ ادا کیا اور بزرگ سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں، میں اس مالک کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے مجھے آپ کی مدد کے لیے بھیجا۔ دیپکا، بہادر، کیا میں مسلمان ہو سکتی ہوں؟ کیوں نہیں ہو سکتی؟ بہادر نے کہا، ارے تم اکیلی کیوں مسلمان ہوگی؟ ہم سب مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ پھر بہادر نے ان سب کو کلمہ شہادت پڑھایا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ جیسے ہی بہادر نے انہیں کلمہ پڑھایا، انہیں خدا حافظ کہا۔ بہادر سویا ہوا تھا، خواب سے بیدار ہوا اور بہت خوش ہوا۔